अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन, जो हजरात लहसुन खाते हैं, लहसुन जो होता है खाने वाला, जो सब्ज़ी वगैरह में डालकर खाते हैं, तो क्या इसका खाना सही है या नहीं है? आज की वीडियो में आपको यही जानने को मिलेगा। आइए सबसे पहले हज़रत मुफ्ती साहब का बयान सुनते हैं, फिर इंशाअल्लाह मैं आपसे बात करता हूँ। हुजूर एक तरफ जा रहे थे, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे लहसुन पसंद नहीं है, अच्छा नहीं लगता। तो सहाबा ने कहा हुजूर को लहसुन पसंद नहीं, लहसुन पसंद। बात चलती गई मदीने में, यहां तक के लोगों में ये मशहूर हो गया लहसुन हराम हो गया। सब आए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के, सब कहने लगे लहसुन हराम हो गया, लहसुन हराम। कहा नहीं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, उसकी बू बहुत ज्यादा होती है, उसकी महक ज्यादा होती है। और हम जब कुरान की तिलावत करते हैं, मस्जिदों में आते हैं, तो हमारे मुंह इतने न महके क्योंकि अल्लाह के फरिश्ते अपना मुंह हमारे मुंह से लगा देते हैं। मैं ये तेज बू वाली चीज को पसंद नहीं करता। सहाबा को बाद में ये क्लियरेंस देना पड़ा, दूसरे सहाबा ने क्लियर किया हुजूर से सुन करके कि हराम नहीं है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक अदा भी देखते, किसी चीज को छोड़ दिया, सहाबा तो उसको पूरी तौर पर निकाल देते थे। अजीज़ान किराम औकात, तब जाकर के इस्लाम का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है मजबूत ताकत के साथ। वो सिर्फ मस्जिद नबवी से चलने वाली हुकूमत थी। अब हालात ये थे कि जैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए, तीसरा काम, पहला काम मस्जिद नबवी का, दूसरा काम अक़द मुआख़ात भाईचारगी का, तीसरा काम यहूदियों से और मदीने के रहने वालों से एग्रीमेंट किया। तकरीबन 52 उसके अंदर वो थे, टर्म्स थे। जैसे आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दरमियान 52 बुनूद थे जिन पर दस्तखत हुई। वो सारी चीजें आज भी मीसाक़े मदीना उसको कहते हैं, हजरत अबू बकर सिद्दीक के बनाए हुए थे। आपको पता है यूएनए के एक रिपोर्ट में अगर आपको बताऊं, यूएनए ने कई लोगों के दरमियान एग्रीमेंट बनवाए सुलह के और जिंदगी गुजारने के, फिलिस्तीन और इजराइल के बीच, साउथ सूडान और नॉर्थ सूडान के बीच, और दुनिया की कई कंट्रीज के दरमियान। ये जो बनाए यूएनए की तरफ से, उनमें से सबसे छोटी जो एग्रीमेंट है उसके पेजेस 4,500 सफ़ात के। 4,500 सफ़ात में क्या लिख मारा है पता नहीं। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसा मीसाक बनाया था जो 14 सदियों तक आज तक याद किया जा रहा है, जो सिर्फ 1.5 सफ़े के अंदर मौजूद था। एक सफ़ा और दूसरा आधा सफ़ा, इसके दरमियान 52 ऐसे टर्म्स थे, कंडीशंस थे जो दोनों के दरमियान थे। उसमें से मेन चीज ये थी, हम मदीने तैयबा में आए, हम तुम्हें तकलीफ नहीं देंगे, तुम हमें नहीं दोगे, लड़ाइयां हमारी आपस में नहीं होंगी, और कुरैश जब भी हमला करेंगे, मक्का वाले आएंगे तो हम साथ में मिलकर लड़ेंगे, मदीने की हिफाजत तुम्हारे लिए भी हमारे लिए भी। तुम जिस जमात के साथ अच्छाई करोगे हम भी उसके साथ अच्छा करेंगे, हम जिसके साथ मुआहिदा कर लेंगे तुमको भी करना पड़ेगा। इस तरह की सारी चीजें थी। लेकिन ये यहूदी गद्दार ये सारे टर्म्स तोड़ दिए थे, जिसकी वजह से उनके साथ जंगें हुई। बनु नुज़ैर, बनु कुरैज़ा, ये जो 2 कबीले थे, इनको मारकर भगाया गया, मदीने से निकाला गया। फिर खैबर में गए, खैबर की जंग के बाद वहां से भी निकाल करके इनको भेजा गया। अब दुनिया भर में इधर उधर घूमते फिरते हैं, जलील व खार, इजराइल को कब्जा किए बैठे हुए हैं। लेकिन ये ऐसे जलील व खार है कि कयामत तक इन पर जिल्लत तारी रहेगी, अल्लाह का गजब इनके साथ रहेगा। ये बेघर होकर के दुनिया में रहते रहेंगे। आज इजराइल पर गए हैं और कब्जा जमा करके 70 साल से बैठे हुए हैं, फिलिस्तीनियों का जीना तंग करके रखे हैं इजराइल, ये यहूदी। देखना वो वक्त आएगा यहाँ से भी ये बेघर होंगे और इनको वहां से भी निकाला जाएगा। बल्कि हदीस से पाक है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, एक वक्त आएगा, हदीस शरीफ बता रहा हूं मैं, जब हजरत इमाम महदी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर आएगा, मुसलमान गुजर रहा होगा तो जो पत्थर होगा ना, पत्थर भी अल्लाह उसको बोलने की ताकत देगा। वो कहेगा या मुस्लिम इन्ना वराई यहूदियन फक्तुलहु, ऐ मुसलमान आजा, मेरे पीछे यहूदी छुपा बैठा है, उसे मार डाल। पत्थर बोलेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे अजीज वो दौर कब आएगा? जाहिर सी बात है हमारी इन बातों को अभी इजराइली बड़े सीरियस लेते हैं, फिर हमें वीज़ा नहीं देते हैं बैतुल मुक़द्दस जाने के लिए। पिछली मरतबा ऐसा हुआ कि तकरीबन 6 घंटे एयरपोर्ट पे बिठाया और मुझे वहां से रिजेक्ट किया कि जा नहीं सकते, तकरीरें गढ़ती हैं, चुभती हैं, जैसी भी होती होंगी, ये अमानत है, हम सुपुर्द करके जाएंगे इंशाअल्लाह। और मेरे आका का फरमान है
سب سے افضل جہاد ظالموں کے سامنے حق بات اعلانن کرنا، اور ہم وہ کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب حکومت قائم فرمائی، تیسرا میثاق مدینہ ہو گیا، ایگریمنٹ ہو گیا۔ اب اس کے بعد یہ یہودی ایسے تھے، ایگریمنٹ تو حضور کے ساتھ کر رہے تھے لیکن منافق تھے، اندرونی طور پر سازشیں رچتے، یہاں کی خبریں مکہ والوں کو دیتے تھے خط لکھ کر کے، اور مکہ والوں کو انہوں نے ہی ابھارا تھا۔ پھر جنگ بدر واقع ہوئی، جنگ بدر میں کفار مکہ 70 کی تعداد میں مارے گئے تھے، ایسی ہزیمت ان کی کبھی نہیں ہوئی تھی، مکہ والے اتنی بڑی تعداد میں کبھی مرے نہیں تھے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ان صحابہ کے ہاتھ مارے گئے تھے جن صحابہ کو انہوں نے مکہ سے نکالا تھا، مکہ سے بے گھر کیا تھا، یہاں تک کہ وہ امیہ جو حضرت بلال کا آقا تھا اس کو حضرت بلال نے مارا ہے۔ وقت بدلتا ہے، تلک الایام نداولها بین الناس، اللہ فرماتا ہے یہ دن ہے ہم لوگوں کے درمیان پھیر کر کے لے آتے ہیں، آج کا بادشاہ کل کا فقیر، اور آج کا فقیر کل کا بادشاہ، یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے۔ اس جنگ بدر میں جو مارے گئے تھے صرف 70 کافر ہی نہیں، کفر مارا گیا ہے، ابو جہل مرا ہے، اس میں عتبہ مرا ہے، شیبہ مرا ہے۔ اس کی آپ کو بتاؤں، جنگ بدر میں بڑے بڑے سردار مارے گئے تھے، اس کا غم ایسا تھا مکہ والوں کو کہ 2 سال روتے تھے، 2 سال تک مرثیے پڑھتے، اشعار پڑھ کر کے روتے تھے، اور اسی غم میں ابو لہب مر گیا جو جنگ میں آیا نہیں تھا۔ کہا کہ یہ بڑی بے عزتی کی بات ہے، محمد اور ان کے پروانوں کو ہم جس طرح یہاں آسانی سے مارتے تھے، ایسی طاقت ان کے پاس آئی کیسے کہ ہمارے 70 مار گرائے، اور پھر 70 مارے ہی نہیں بلکہ 70 کو گرفتار کر کے مدینہ بھی لے گئے، قیدی بھی بنائے۔ یہ آسان بات نہیں تھی، تو یہ چرچا پورے عرب میں پھیل گیا تھا کہ بدر میں انہوں نے تو ان کے چھکے چھڑا دیے، ختم کر دیا ان کے طاقت کو، ان کے رعونت کو، ان کے رعب و دبدبے کو۔ اس کے بعد پھر جنگ احد ہوئی، پھر جنگ خندق ہوئی، جنگیں ہونے لگی مکہ والوں کے درمیان، مدینے والوں کے درمیان، 6 سال کنٹینیو چلتی رہی۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کے ساتھ عمرہ کے لیے گئے تھے، عمرہ آنے سے انہوں نے روک دیا۔ اب حکومت قائم ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی۔ 6 ہجری میں حضور عمرہ کے لیے گئے لیکن عمرہ کرنے نہیں دیا، اور وہاں سے صلح ہو گئی مکہ والوں کے درمیان اور مدینے والوں کے درمیان، جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں۔ اس کے بھی ایگریمنٹ لکھے گئے تھے۔ ایگریمنٹ اگرچہ بظاہر مکہ والوں کی حمایت میں تھے، مدینے والوں کی نہیں تھے، حضور نے پھر بھی اس پر دستخط فرمائے، اس کو اوکے کیا، جاری فرمایا۔ لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واپس جب تشریف لائے حدیبیہ سے 6 ہجری کے بعد، 6 ہجری گزر چکی ہے، 6 سال گزرے مدینے میں حضور کے۔ اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کے پاس خط بھیجنے شروع کیے، 12 صحابہ منتخب کیے۔ ان 12 صحابہ کو الگ الگ ملکوں میں، ایک ایران کا بادشاہ جو اس وقت کسرا تھا، کسرا کے پاس خط بھیجا، شاہ مقوقس جو مصر کا بادشاہ تھا اس کے پاس بھیجا، روم کا بادشاہ تھا عظیم ہرقل اس کے پاس بھیجا، نجاشی جو ایتھوپیا کا بادشاہ تھا اس کے پاس بھیجا، بحرین کا جو بادشاہ تھا اس کے پاس خط بھیجا۔ کئی بادشاہوں نے احترام کیا، کچھ بادشاہوں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خط کی بے احترامی کی، بے عزتی کی۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، لیکن مکہ والوں کو عجیب بات ہے، میں ایک بات بتاتا ہوں۔ جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینے آئے تھے تو قرآن کی آیتیں نازل ہو رہی تھی، الف لام میم غلبت الروم، یہ 21ویں پارے میں ہے۔ روم اس وقت کا سپر پاور ہے، اور قرآن میں آ رہا ہے کہ رومیوں کو شکست ہو جائے گی، جبکہ سپر پاور کے لیے کہہ رہا ہے۔ اور صحابہ کا یقین ایسا تھا، قرآن میں آ گیا ہے، ہونا ہے۔ یہ بادیہ نشین صاحب۔ تو ناظرین، ابھی آپ نے پورے بیان کو سنا کہ لہسن کھانے سے اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیوں منع فرمایا ہے، کیا وجہ تھی؟ تو وجہ یہی تھی، لہسن تو آپ چاہیں تو کھا سکتے ہیں، لیکن وجہ یہ ہے کہ لہسن کھا کر جو ہے مسجد میں جائیں، اور مسجد میں جانے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ جی ہاں، یعنی نماز سے کچھ دیر پہلے آپ لہسن کھا کر مسجد میں آپ نہیں جا سکتے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، فرشتوں کو یہ جو بدبو ہے نا لہسن کی، اس سے جو ہے فرشتوں کو اچھا نہیں لگتا ہے، اس لیے منع فرمایا ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، پوری حقیقت آپ نے جان گئے، تو بس میں آپ سے گزارش یہی کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں تک شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔